औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ژوٗرمہِ जमात हंदो टाठियो बच्चो तुह कड़ियो पन किताब कशुर तो वतियो सफ़ नंबर 55 पे। अजुक सबक सोन माजह हुंद शाफ। शाफ वनान बददुआस। अत मज कह अल्फाज पे दिथ यथ वुजुर, अही, शीतल, शाफ, शहिच, फुटिच। पत काल रेडियो तो टेलीविजन। शुर काल खेत नान ब्रोह कन दलील बोजन बेहान। दपान ब्रोट काल रेडियो तो टेलीविजन क्या पत शुर पेवान नान निश दलील बोजन। हिमाल दद निची सज त्रे कोर। दपान हिमाल दद निची सज त्रे कोर। सर शाम अगात गसान। अक लट वोनक तम आज वनो न बह दलील आज वनो बह तेल दलील येल तुह अख रुत सवाल पृछ्यू। कोरो मोन गोडनिच कोर पृछुस अम वोन दोपनुक आज वनो न बह तोतान दलील कह युतान नो तुह अख रुत वनान असल सवालस अख सवाल पृछ्यू। गोडनिच कोर पृछुस आफ्ताबस क्या यूत तचर। आफ्ताबस क्या यूत तचर। दुयमि कोर पृछुस वाव क्या वोलान। वाव क्या वोलान। त्रेमि कोर पृछुस जून क्या शहजार। हिमाल दद गई यथ रुत सवाल बूझ सठा खुश। दोपनक शाबाश बूझो स जवाब। क्या वोन शाबाश बूझो स जवाब। दपान प्रान जमान आफ्ताब तो वाव बारन तो जून बेन। यम दूर कथ तम जाय जामत। यम दूर कथ तम जाय जामत। मोज बुढ़ियामज तो मोल रोवमुत। खबर कत मातामाल। अक दोह गई तम मातामाल सालस। आफ्ताबन तो वावन खो यड भरत साल। आफ्ताबन तो वावन खो यड भरत साल। अमा पुज जून पे मोज याद तम खो उड़ी तो उड़ थोवन फुटज गंडित माज कत। फुटज गंडित फुटज वनान कि अकिस दज मज या लिफाफस मज कोरनस गंड पत तुलन थोवन चंदस मज अत वनान फुटज। वापस यवान पे आफ्ताबस तो वावस अत फुटज पे नजर। दपान ये वापस आय तो आफ्ताबस तो वावस पे अत पे नजर। जून दोपुक फुटज दे अस। कस वोन अमिस बेनि दोपस फुटज दे अस। जून मोनुक न कह आखिर नीस तमो फुटज अथ मूरित गो जबरदस्ती नीस। गोड करोक तम जार पार ये फुटज छ माज किस। तमो दोपस मोज बुढ़ सह साल खेवान। मोज बुढ़ सह साल खेवान। अस खेमो माज हंस हन ते पानसे। जून हेत वदन बुथ दितुन मगर करे क्या हमो बारनो मकलो माज हंस हन ते खेत कमो बारनो आफ्ताबन तो बे वावन। येल गर वत वदान वोन जून माज निश सारी दलील। माज फुट दिल तो दितन आफ्ताबस शाफ। शाफ गो बददुआ। दोपनस गछ जुठ अख खियोथ मोन हिस बे वदनोथन ये बेनि। क्या वोनस दोपनस जुठ मगर अख खियोथ मोन हिस तो बे वदनोथन ये बेनि। गछ दोहे नार दजुन। वावस वनुन नरम गछ वुजुर फुरुन। वुजुर गो
یہِ خرٲبی کَرٕنۍ. وُجُر چھِ وَنان شرارتیَس کیٛاہ چھِ وَنان گژھ ژٕ وُجُر گژھ ژٕ وُجُر گژھ ژٕ وُجُر پھِرُن. زوٗن رٔٹٕن کھۄنہِ ڈٮ۪کَس کوٚرنَس میوٗٹھ ٲہی کَران ووٚننَس ژےٚ روٗزٕے موج یاد ژےٚ روٗزٕے موج یاد گژھ ژٕ شہج شِتل چون شہجار چھٔوِتھ ٲسنَے سٲری ٲہی کَران تِم سارنٕے بَٹٮ۪ن شہجار یِم چٲنۍ پٲٹھۍ ماجَن ہُنٛد خیال آسان تھاوان زوٗنہِ کوٚرُن دُعا دوٚپنَس گژھ ژٕ چون شہجار ٲسِن سٲری چھاوان بیٚیہِ تِمَن تہِ یِم چٲنۍ پٲٹھۍ پنٛنہِ ماجہِ ہُنٛد خیال تھاوان آسان دَپان اَوَے چھُ آفتابَس تَژَر واوَس وُجُر تہٕ زوٗنہِ شہجار دَپان اَمی کِنٮ۪تھ چھُ آفتابَس تَژَر روٗد تہٕ واوَس چھُ وُجُر گوٚو شرارت تہٕ زوٗنہِ چھُ شہجار. جواب بوٗزِتھ آو ترٛیشوٕنۍ کورٮ۪ن وَدُن دوٚپُکھ أسۍ تہِ آسو زوٗنہِ ہٕنٛدِ پٲٹھۍ ماجہِ ہُنٛد خیال تھاوان. کِمو ووٚن اَمیو کوریو. پَتہٕ چھُ یَتھ سوال کینٛہہ آفتاب واو تہٕ زوٗن کوٚت گٔے سالَس. اَمیُک جواب چھُ آفتاب زوٗن تہٕ واو گٔے ماتامال سالَس. زوٗنہِ کیٛاہ اوٚن پھٕٹجہِ منٛز زوٗنہِ اوٚن اَمیُک جواب چھُ زوٗنہِ اوٚن اوٚڑ سال پھٕٹجہِ منٛز. پھٕٹٕج کٔمِس کِژ ٲس پھٕٹٕج ٲس زوٗنہِ تُجمٕژ پنٛنہِ ماجہِ کِژ. آفتابَن تہٕ واوَن کیٛازِ نی زوٗنہِ پھٕٹٕج آفتابَن تہٕ واوَن کیٛازِ نی تَمیو نِیِکھ یِم غرضہٕ تِمو دوٚپُکھ أسۍ کھٮ۪مو یہِ پانَس. گَرٕ وٲتِتھ کیٛازِ دیُت ماجہِ آفتابَس تہٕ واوَس شاپ آفتابَس تہٕ واوَس شاپ کٔمۍ ماجہِ أمِس آفتابَس تہٕ واوَس دیُت ماجہِ اَمہِ مۄکھ شاپ کہِ تِمو ٲس بیٚنہِ وَدنٲومٕژ. ماجہِ کیٛازِ کٔر زوٗنہِ ہٕنٛز ٲہی ماجہِ کیٛازِ کٔر زوٗنہِ دُعا دَپان اَمیُک جواب چھُ تَس کٔرٕن اَمہِ مۄکھ ٲہی کہِ ژےٚ تھوٚوُتھ پنٛنہِ ماجہِ ہُنٛد خیال. روٗدوٕ یاد بَچو یِتھَے پٲٹھۍ ٲسِو تُہۍ پنٛنِس مٲلِس ماجہِ ہُنٛد خیال تھاوان. باقٕے وَسلام.